नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मुनसिफ टीवी और आज के इस बाबरकत इफ्तार टाइम प्रोग्राम में हम एक नहायत अहम और बुनियादी इस्लामी मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं और वो है ज़कात का निज़ाम। नाज़रीन आपको बता दें कि इफ्तार टाइम को पेश कर रहे हैं हीरा भाई ज्वेलर, जो कि नामपल्ली और मासाब टैंक पर मौजूद है और 1958 से नायाब और ख़ूबसूरत ज्वेलरी के लिए हैदराबाद के अवाम की पहली पसंद है। जबकि इफ्तार टाइम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं हैदराबाद की शान, हैदराबाद की जान, शादाब बिरयानी और शादाब हलीम और मोहम्मद कैप मार्ट हैदराबाद। नाज़रीन, ज़कात सिर्फ एक माली इबादत नहीं बल्कि इस्लाम का एक मजबूत समाजी, मुआशी और अखलाकी निज़ाम है जो माशरे में अदल, मसावात और हमदर्दी को फ़रोग़ देता है। रमज़ानुल मुबारक का महीना हमें सब्र, ईसार और दूसरों के एहसास का दर्स देता है और ज़कात इसी एहसास को अमली शक्ल देता है। ये वो इबादत है जो माल को पाक करती है, दिलों से बुख्ल को दूर करती है और ज़रूरतमंदों की ज़िंदगी में आसूदगी लाती है। कुरान करीम में नमाज के साथ ज़कात का बार बार जिक्र इस बात की वाज़ेह दलील है कि इस्लाम में इसकी कितनी अहमियत है। ज़कात के निज़ाम का बुनियादी मकसद दौलत को चंद हाथों तक महदूद होने से रोकना है। जब साहिब निसाब लोग अपने माल का एक मुकर्ररा हिस्सा मुस्तहिक़ीन तक पहुँचाते हैं तो माशरे में गुरबत, महरूमी और तबक़ाती खलीज कम होती है। ये निज़ाम न सिर्फ फ़र्द की इस्लाह करता है बल्कि पूरे माशरे को मजबूत बनाता है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती सिद्दीक़ साहब। मुफ्ती साहब, बहुत बहुत इस्तक़बाल आपका। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। तो नाज़रीन, मुफ्ती सिद्दीक़ साहब अगले 1 घंटे तक हमारे साथ मौजूद रहेंगे। मुफ्ती साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे कि ज़कात के शरई उसूल क्या हैं, इसके अक़साम क्या हैं, मुस्तहिक़ीन और असर हाज़िर में ज़कात की अदायगी कैसे की जाए। हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज़ है, किन चीज़ों पर ज़कात वाजिब होती है और किन अफराद को ज़कात दी जा सकती है। बहरहाल बातचीत का सिलसिला मुफ्ती साहब से कहेंगे आगे बढ़ाएं। उससे पहले एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए, उनसे बात कर लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं इब्राहिम पट्टन से बात कर रही हूँ। जी, सवाल कीजिए अपना। मेरा ये सवाल था, सोने चांदी की ज़कात निकालने का है ना, तो ये आज की कीमत से देना या पहले जो पुराना रेट है ना वो कीमत से देना? ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। मुफ्ती साहब, बहरहाल आज का जो हमारा उन्वान है ज़कात का निज़ाम, इस पर एक मुख्तसर बयान, उसके बाद सवाल का जवाब देंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अल अफ़ज़लीन व अला मन अहब्बहुम व तबिअहुम बि इहसान अजमईन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़काह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल तआला फ़ी शअनि हबीबिही सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम इजलालन व इकरामा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अफ़ज़ल सलावातिका व अदद मालूमातिका व बारिक व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम नादिरीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपने अभी सुन रखा है कि आज का हमारा मौजू है ज़कात का निज़ाम। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जहाँ जहाँ नमाज का हुक्म फरमाया है वहीं पर अल्लाह ताला ने ज़कात का साथ ही ज़िक्र फरमाया है। 32 मकामात ऐसे हैं जहाँ पर अल्लाह ताला ने नमाज के फ़ौरन बाद ज़कात का हुक्म दिया है। इससे अल्लाह ताला अपने बंदों को ज़कात की अहमियत बता रहा है। चूँकि अल्लाह ताला ने निज़ाम कायम किया ज़कात का, तो अल्लाह ताला उसकी अहमियत को भी लोगों में उजागर फरमा रहा है। इसीलिए हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने हमको इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह की का हुक्म फरमाया है और उसकी तरगीब दी है और हमें अल्लाह ताला की राह में माल ख़र्च करने का बार बार शरीयत मुतहरा में हुक्म दिया जाता है, उसका शौक़ दिलाया जाता है, उसकी तरगीब दिलाई जाती है। ज़कात ये इस्लाम के फ़राइज़ में से एक अहम फ़रीज़ा है। जैसा कि कल हमने आपको बताया था कि इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान हैं, उनमें से तीसरा और अज़ीम रुकन ये ज़कात है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुनियल इस्लामु अला खम्सिन, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर रखी गई है। पहली चीज़ शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह,
اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے اور حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ دوسری چیز وہ اقام الصلاۃ، نماز کو قائم کرنا۔ ایمان لانے کے بعد جو سب سے پہلا فرض ہم پر عائد ہوتا ہے وہ ہے نماز۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ یہ دوسرا اہم رکن ہے اسلام کا، اسلام کی دوسری بنیاد ہے نماز۔ تیسرا حضور نے ارشاد فرمایا وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، زکوٰۃ کو ادا کرنا۔ اس کے بعد حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا وَصَوْمِ رمضان، چوتھا رکن یہ ہے کہ رمضان کے روزے رکھے جائیں۔ وہ پانچواں رکن وحج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اور حج بیت اللہ کرنا یعنی اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کرنا جو اس کی استطاعت رکھتا ہو۔ تو اس میں تیسری جو اہم چیز اور اہم بنیاد ہے وہ ہے زکوٰۃ۔ تو زکوٰۃ کا نظام اللہ تعالیٰ نے اور اس کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو ایسا پیارا عطا فرمایا ہے کہ اس طرح کا نظام ہم کو کسی اور جگہ نظر نہیں آتا ہے، کسی اور مذہب میں نظر نہیں آتا ہے جتنا پیارا نظام زکوٰۃ کا اللہ اور اس کے رسول نے ہم کو عطا فرمایا ہے۔ اس میں ہوتا کیا ہے، اس میں انسان کے دل سے مال کی محبت نکلتی ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے کا دل مال کی اور دنیا کی محبت سے پاک ہو جائے، لہٰذا جب ہم زکوٰۃ نکالتے ہیں تو مال جب ہمارا جاتا ہے تو ہمارے دل سے اس کی محبت بھی نکل جاتی ہے۔ تو اللہ چاہتا ہے چونکہ اسلام میں سخاوت کو بڑا پسند کیا گیا ہے اور بخل کو معیوب کہا گیا ہے، لہٰذا بندہ جب زکوٰۃ نکالتا ہے تو وہ سخی ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا حقدار ہو جاتا ہے۔ اگر نہیں نکالتا، بخل کرتا ہے تو اللہ کی نظر میں وہ بندہ معیوب بھی ہے اور پھر اللہ تعالیٰ کا اس پر عذاب بھی ہوگا۔ لہٰذا یہ زکوٰۃ کا نظام بڑا ہی پیارا نظام ہے، ہمیں اس پر اس کے جتنے بھی لوازمات ہیں، اس کے جو تقاضے ہیں اس کو پورا کر کے عمل کرنا چاہیے۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بھی بات کر لیں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میرا حیدرآباد سے بات کر رہے حیدرآباد سے۔ جی سوال کیجیے۔ میرا یہ سوال تھا کہ اب لیڈیز کے پاس پیسہ نہیں رہتا، زکوٰۃ سونے کی چاندی کی زکوٰۃ کیسا نکالنا؟ اور ایک سوال تھا میرا، ابھی ایک رکعت نماز پڑھ کے بیٹھ کے پڑھے اپن، دوسرا رکعت پہلی رکعت ٹھہر کے پڑھے، دوسری رکعت بیٹھ کے پڑھے، تو یہ نماز قبول ہوتی نہیں ہوتی؟ ٹھیک ہے، چلیے بہت بہت شکریہ۔ مفتی صاحب، پہلے ایک بہن نے جو کال کیا تھا شروعات میں کہ سونے چاندی کی کے اوپر جو زکوٰۃ ہے نکالنا ہے، تو جب خریدا تھا تب کی قیمت لگائیں گے یا ابھی جو موجودہ قیمت ہے اس کی وہ لگائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین و سامعین، یاد رکھیں کہ جب ہم زکوٰۃ نکالنے کا ارادہ کریں تو جب ہمارا ارادہ ہو جائے اور ہم جس دن زکوٰۃ نکالنا چاہتے ہیں اس دن ہمارے پاس جو مال و دولت ہے اس کا ہم حساب لگائیں گے، سونا کتنا ہے، چاندی کتنی ہے، اور کیش کتنا ہے، اور کوئی چیز جو ہم نے بیچنے کی نیت سے خریدی ہے، ان سب کا حساب کریں گے۔ تو حساب کرنے میں سونا اور جو چاندی ہے اس کی جو رقم ہے، ہم جس دن زکوٰۃ نکال رہے ہیں اس دن کی رقم معلوم کریں گے کہ مارکیٹ میں آج سونے کی ویلیو کیا ہے، اس کی قیمت کیا ہے، چاندی کی ویلیو کیا ہے، اس کی قیمت کیا ہے۔ ہم یہ ہرگز نہیں کر سکتے کہ ہم نے 10 سال پہلے سونا لیا تھا تو 15,000 20,000 میں سونا آ گیا تھا، آج بھی ہم اسی رقم کے حساب سے زکوٰۃ نکالیں گے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ جس دن ہم زکوٰۃ نکال رہے ہیں اس دن مارکیٹ میں سونے کا کیا ریٹ ہے، چاندی کا کیا ریٹ ہے، یہ معلوم کر کے آپ اس کے حساب سے زکوٰۃ ادا کریں گے۔ یہ مسئلہ اچھی طریقے سے ذہن میں رہے۔ بار بار لوگ بھی ہم سے پوچھتے ہیں کہ زکوٰۃ نکالتے وقت سونے چاندی کی جو ہم نے خریدا تھا اس قیمت کا لحاظ رکھا جائے یا آج جو قیمت چل رہی ہے اس کا لحاظ رکھا جائے۔ بار بار یہ نفس ہمیں ورغلاتا ہے تاکہ ہم یہاں زکوٰۃ دینے میں جی چرا سکیں، اور وہ کہتا ہے کہ آج تو ریٹ بڑھ گیا ہے، 1 لاکھ 1.5 لاکھ ہو گیا ہے، لہٰذا اتنی زیادہ قیمت سے نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جو ہم نے خریدا ہے اس سے ہی ہمیں زکوٰۃ نکالنی چاہیے۔ ایسے بھی لوگ ہیں جو اپنی طرف سے فیصلے کر لیتے ہیں، شریعت میں ایسے فیصلوں کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ شریعت نے جو ہم پر لازم کیا ہے اسی کو فالو کرنا، اسی پر عمل کرنا ہمارے لیے دنیا میں بھی بھلائی ہے، نجات کا ذریعہ ہے، آخرت میں بھی نجات کا ذریعہ ہے۔
ہم اپنی طرف سے شریعت کے مسائل کو پیٹھ پیچھے ڈالیں گے، اپنی مرضی سے کام کریں گے تو دنیا میں بھی رسوائی ہوگی، آخرت میں بھی رسوائی ہوگی۔ لہٰذا زکوٰۃ نکالتے وقت سونا اور چاندی کا جو سونے اور چاندی کی جو قیمت مارکیٹ کی ہے اسی لحاظ سے ہمیں زکوٰۃ نکالنی چاہیے۔ ایک بہن نے اور فون کیا تھا کہ لیڈیز کے پاس سونے تو رہتے ہیں لیکن پیسے اتنے نہیں رہتے کہ وہ زکوٰۃ دے سکے، تو ایسی صورت میں وہ کیا کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین و سامعین، یہ جو ہمارے زکوٰۃ کا نظام ہے یہ اسی لیے رکھا گیا ہے کہ مال کی محبت ہمارے دلوں سے نکل جائے۔ اب ہمارے پاس ہوتا یہ ہے کہ جو عورتیں ہوتی ہیں ان کے پاس سونا چاندی ہوتا ہے لیکن زکوٰۃ وہ لوگ ادا نہیں کرتی ہیں، زکوٰۃ ان کے شوہر ادا کرتے ہیں۔ اس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ عورتوں کے دلوں میں مال کی محبت ویسی ہی برقرار رہتی ہے، جبکہ جس طرح مرد پر زکوٰۃ فرض ہے ایسے ہی عورت پر بھی زکوٰۃ فرض ہے۔ دونوں میں سے جو صاحب نصاب ہوگا وہ اپنی زکوٰۃ ادا کرے گا۔ حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابیات کو رضی اللہ تعالیٰ عنہن اجمعین، وہ عورتیں جو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں موجود تھیں، مسلمان تھیں، ان صحابیات کو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی حکم فرمایا کہ تم اپنی طرف سے صدقات اور خیرات دیا کرو، زکوٰۃ دیا کرو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مال جو سونا ہوتا ہے، چاندی ہوتی ہے، وہ عورتوں کو بہت مرغوب ہوتی ہے، بہت پسندیدہ ہوتی ہے، تو وہ اپنی طرف سے اس کو کم کرنا نہیں چاہتے، جبکہ شریعت کا قانون یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ کیا کریں، زکوٰۃ آپ کے پاس جو سونا ہے، جو چاندی ہے، اس میں سے جتنا سونا اور چاندی کا ویلیو بن رہا ہے، زکوٰۃ بن رہی ہے، اتنا بیچ کر ادا کریں۔ اب بیچنے کی بات آئے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمارا نیکلس خراب ہو جائے گا اور ہماری چین خراب ہو جائے گی، فلاں خراب ہو جائے گا، لیکن ہماری آخرت جو خراب ہوگی اس کا ہمیں کب احساس ہوگا؟ لہٰذا عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے مال میں سے زکوٰۃ دیں، پیسے ہیں تو ان سے زکوٰۃ دے، سونا چاندی ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے اور زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے تو آپ جتنا آپ کو نکالنا ہے زکوٰۃ اتنی مقدار کا سونا بیچ کر آپ زکوٰۃ ادا کریں، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اب رہا مسئلہ یہ کہ ہمارے پاس شوہر زکوٰۃ ادا کر دیتے ہیں، تو یہ شوہروں کی طرف سے ایک احسان ہے اپنی بیویوں پر کہ وہ اپنی بیویوں کی طرف سے زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں۔ زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، لیکن زکوٰۃ کے نظام میں جو بات رکھی گئی ہے کہ مال کی محبت دل سے نکل جائے، وہ عورتوں کی دل سے نہیں نکلتی، اس بات کا ہمیں خیال کرنا چاہیے۔ شوہر اگر ادا کر دیتے ہیں تو بالکل ادا ہو جائے گی، یا اگر شوہر ادا نہیں کرنا چاہتے ہیں، قرض کے طور پر ان کو پیسے دینا چاہتے ہیں تو بیوی کو قرض کے طور پر پیسے دے دیں، وہ اپنی زکوٰۃ ادا کر لیں، اس طرح بھی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ چلیے ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ کے ان سے بات کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، آپ کی دعائیں ہیں۔ جی بتائیے کیا سوال ہے، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ ہمارا مفتی صاحب سے یہ سوال ہے کہ 14ویں روزے کو جو فاتحہ ہوتی ہے یہ کس شہیدوں کی ہوتی ہے، اور ایک 21ویں روزوں کو جو نیاز دلائی جاتی ہے وہ کس کی نیاز دلائی جاتی ہے؟ مطلب آپ میرا سوال سمجھ گئے؟ 14ویں روزے کو کس کی نیاز دلائی جاتی ہے، یہی سوال ہے نا؟ نہیں، 14ویں روزہ، آج جو 14واں روزہ ہے اس میں جو نیاز دلائی جاتی ہے 14 شہیدوں کی دلائی جاتی ہے، اس میں کون سی جنگ ہوئی؟ جنگ بدر۔ ٹھیک ہے، اور 21ویں روزے کو کس کی نیاز دلائی دی جاتی ہے، اس کے بارے میں بتا دیجیے۔ چلیے ٹھیک ہے، بالکل انشاءاللہ جواب دیا جائے گا۔ مفتی صدیق صاحب لگاتار ہمارے ساتھ موجود ہیں جو آپ کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال ہے تو بلا جھجک آپ کال کر سکتے ہیں، نمبر لگاتار ٹی وی اسکرین پر موجود ہے، نمبر نوٹ کر کے آپ سوالات کے ساتھ تیار رہیے، تھوڑی دیر میں انشاءاللہ کالرز کو شامل کریں گے۔ مفتی صاحب بریک پہ جانے سے ایک بہن نے جو کال کیا تھا نماز کے تعلق سے جاننا چاہ رہی تھی کہ پہلی رکعت تو ہم نے نارمل جیسے کھڑے ہو کے نماز پڑھتے ہیں اس طرح پڑھے، لیکن دوسری رکعت میں ہم بیٹھ کے ہی نماز پڑھی، تو کیا نماز ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین و سامعین، یاد رکھیں کہ فرض نمازوں میں، واجب نماز میں اور سنت فجر میں یہ قیام ہمارے لیے فرض ہے، لہٰذا اگر ہم بلا عذر بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں تو ہماری نماز نہیں ہوگی۔ یاد رکھیں عذر ضروری ہے، اگر عذر ہے تو بیٹھنے کی اجازت ہے۔ اب رہا نفل نمازیں یا دیگر سنتیں اور تراویح وغیرہ، اس میں ایک رکعت میں اگر آپ ٹھہر گئی ہیں اور ایک رکعت میں بیٹھ گئی ہیں کسی عذر کی وجہ سے یا بلا عذر بھی، تو چونکہ نوافل ہمیں بیٹھ کر پڑھنے کی اجازت ہے تو اس طرح ایک رکعت ٹھہر کر اور ایک رکعت بیٹھ کر پڑھنے سے آپ کی نماز ادا ہو گئی ہے، لہٰذا دل میں کوئی ملال نہ رکھے، انشاءاللہ اللہ قبول فرمانے والا ہے۔
जो भी नफिल नमाज है या जो भी सुन्नत गैर मुअक्कदा है और जो भी सुन्नतें हैं उसको आप बैठकर भी अदा कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि बिला उज़्र बैठने से हमारे सवाब में कमी आ जाती है। अगर हम ठहर कर पढ़ते हैं तो अगर हमें 100 नेकियों का सवाब मिल रहा है, मिसाल के तौर पर मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ, तो बैठ कर पढ़ने से हमें 50 नेकियाँ मिलेंगी। इस बात का ज़रूर ख्याल रखें। अगर कोई उज़्र है यकीनन आप बैठ कर पढ़ सकते हैं, इसमें कोई हरज कोई गुनाह नहीं है, लेकिन बिला उज़्र अगर बैठेंगे तो सवाब में थोड़ी सी कमी आएगी, लेकिन बहरहाल नमाज हो जाएगी। नहीं, बहन ने जिस तरह से सवाल किया उन्होंने कहा कि जैसे आधी नमाज हमने खड़े होकर पढ़ी, आधी बैठ के पढ़ी, एक रकात या तो एक होता है कि पूरी बैठ के मुसलसल बैठ के पढ़ ली आपने, एक है कि एक रकात खड़े होकर पढ़ी उसके बाद बैठ के पढ़ी। यकीनन एक रकात आपने जो ठहर कर पढ़ी है और उसके बाद एक रकात बैठ कर अदा की है, तो दूसरी रकात में शायद आपको ठहरने में दुश्वारी पेश आ रही है, लिहाजा आप बैठ गई हैं, लिहाजा इसमें कोई गुनाह नहीं है, आपकी नमाज हो गई है। और हमने आपको कायदा बता दिया है कि फ़र्ज़ नमाज़ों में, वाजिब में और सुन्नत फ़ज्र में, बस इनमें ठहरना हमारे लिए ज़रूरी है, लेकिन इसमें भी अगर कोई उज़्र है, पैर में तकलीफ़ है, तो भी आप बैठकर नमाज अदा कर सकते हैं। तो जहाँ उज़्र आ जाता है वहाँ पर शरीयत हमें आसानी दे देती है। इसके अलावा जो भी नमाजें हैं, वो कोई भी नमाज हो, आप अगर बैठकर पढ़ना चाहते हैं तो शरीयत इजाज़त देती है, आप बिल्कुल बैठकर पढ़ सकते हैं। एक रकात ठहर कर और एक रकात बैठकर भी अगर कोई नफिल पढ़ लेता है तो उसकी नमाज हो जाएगी, कोई गुनाह भी नहीं होगा। और एक भाई ने जो कॉल किया था 14वें रोज़े के ताल्लुक से कि किन 14 की याद में न्याज बनाया जाता है, अगर जहन में कुछ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन व सामीईन, हमने आज तक 14 शहीदों के बारे में कोई रिवायत नहीं पढ़ी है, कोई हमें वाक़या भी इसके मुताल्लिक़ नहीं पता है, क्योंकि 14 शहीदों के बारे में तो पहली बार हम सुन रहे हैं। अलबत्ता 15 रमज़ानुल मुबारक को हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लख्त जिगर हज़रत सय्यदुना व सनदुना इमाम हसन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत का दिन है, तो 15 रमज़ान को तो नियाज मनाते हैं लोग। 14 शहीदों का 14 रमज़ान को मनाना हर दिन के हिसाब से ये हमने पहली बार सुना है, कहीं हमें आज तक पढ़ने में भी नहीं आया है। और 15 रमज़ान को आप नियाज कर सकते हैं इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। और जो जंग बद्र का आपने जिक्र किया वो 17 रमज़ानुल मुबारक को है, आप 17 रमज़ानुल मुबारक को शुहदाए बद्र की भी नियाज कर सकते हैं। 14 शोहदा का जो जिक्र किया गालिबन ये मुहर्रम के महीने का से लिंक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायद हो सकता है कि मुहर्रम में चूँकि अहले बैत की दर्दनाक शहादत हुई है तो उस मुनासबत से कोई 14 शहीदों की फातिहा देते होंगे, लेकिन 14 को मखसूस करना ये किसी सूरत हमें समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि जो करबला में जो लोग शहीद हुए हैं उनकी तादाद 72 के करीब है। तो ये 14 का जो फिगर आया है, जो 14 की तादाद आई है, ये किस हिसाब से है ये साइल बेहतर जानते हैं, हमें इसके बारे में कुछ पता नहीं है। अच्छा, इन्होंने न्याज का तरीका भी पूछा था, आखिरी सवाल इनका ये भी था कि किस तरह से करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन व सामीईन, जब भी आप नियाज करना चाहें, फातिहा दिलवाना चाहें, तो कोई भी मीठी चीज़ जो आपके पास हो या खाना वगैरह जो भी आपके पास मौजूद हो, वो सामने रखकर आप कुरान की आयतें पढ़ें। चारों कुल हैं और उसके अलावा सूरह फातिहा है, आयतुल कुर्सी है, जो भी आपको कुरान की आयतें याद हों वो पढ़ें और पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करें कि मौला मैंने जो भी आयतें पढ़ी हैं, जो भी सूरतें पढ़ी हैं और जो भी मेरे पास खाने का इंतज़ाम है, इसका जो भी ये मैं इसको मैं गरीबों में तकसीम कर दूंगा, तो इसका जो भी सवाब है, तिलावत का भी और खाना खिलाने का भी, ये जो भी सवाब है मौला तो मेरी तरफ से फ़लाँ बुज़ुर्ग को ईसाल फरमा। तो इस तरह हम दुआ करके अपनी फातिहा, अपनी नियाज मुकम्मल कर सकते हैं। तो नाज़रीन, ज़कात का निज़ाम आज का ये हमारा उन्वान है। इस ताल्लुक़ से अगर आपके ज़हन में कोई भी सवाल है तो बिला झिझक आप कॉल कर सकते हैं। उन्वान से हट के भी अगर आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो भी आप कॉल कर सकते हैं। मुफ्ती सिद्दीक़ साहब लगातार हमारे साथ मौजूद है जो आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं। मुफ्ती साहब, ज़कात का निज़ाम ये आज का हमारा उन्वान है, तो ज़कात का निज़ाम कैसा होना चाहिए, किस तरह से, क्या किसी तंजीम के ज़रिए, किसी इदारे के ज़रिए हम ज़कात का निज़ाम, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मुस्लिम कंट्री नहीं है हम, तो मुस्लिम कंट्रियों में तो इस तरह का इंतज़ाम होता है, तो बैतुल माल वगैरह बनाया जाता है, यहाँ पे तो इस तरह का नहीं, तो यहाँ पे किस तरह से हम इसकी अदायगी करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन व सामीईन,
ज़कात भी दीगर इबादत की तरह हर मुसलमान पर जो आकिल हो, बालिग हो, साहिब निसाब हो, उस पर फ़र्ज़ है। ये इबादत इंडिविजुअली फ़र्ज़ होती है, तो इसकी अदायगी भी इंडिविजुअली होगी, यानी हम अपनी तरफ से ज़कात अदा करेंगे। तो अगर हमने कोई तंजीम बनाई है या कोई हमने इदारा कायम किया है जो लोगों से जो साहिब निसाब है उनसे ज़कात वसूल करता है और गरीबों में जो मुस्तहिक है, वाक़ियतन जो हक़दार हैं, उनको देता है, तो ये बेहतर बात है। और ऐसा होना चाहिए कि कोई एक तंजीम हो जो बड़े पैमाने पर काम करे और उनको मालूम हो कि कौन वाक़ियतन मुस्तहिक है। और अगर कोई ऐसा नहीं कर सकता तो इंडिविजुअली तो हर एक को अपनी ज़कात मुस्तहिक तक पहुँचाना ज़रूरी है। ये किसी तंजीम का काम नहीं है, ये हर फ़र्द का अपना ज़िम्मेदारी वाला काम है। मुझ पर ज़कात वाजिब है तो मैं जो मुस्तहिक है उसकी तलाश करूँगा। ऐसा नहीं है कि हमारे आज़म साहब बोल दिए इन्हों फुला हैं इनको दे दीजिए, बल्कि अगर वाक़ियतन वो मुस्तहिक हैं और आज़म भाई यकीनन कह रहे हैं हम उनको दे देंगे। लेकिन आजकल फ्रॉड ये हो रहा है कि बहुत सारे लोग वीडियोस बना रहे हैं और QR कोड्स लगा रहे हैं, ये कह कर के ये फैमिली गरीब है, बहुत ज़्यादा तंगदस्त है, इसकी ज़कात के ज़रिए मदद कीजिए वगैरह वगैरह। तो हम बस इमोशनली हम क्या कर रहे हैं, ज़कात अदा कर रहे हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। हाँ, जिस फैमिली के बारे में बताया जा रहा है खुद विज़िट कीजिए, उनसे बात कीजिए, तहकीक कीजिए, उनके हालात देखिए, उसके बाद आप अपनी रकम उनको डायरेक्ट दीजिए, क्योंकि फ्रॉड बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि जो हमको मुस्तहिक नज़र आता है ज़रूरी नहीं कि वो मुस्तहिक हो, उसके बारे में अच्छी जांच पड़ताल हमें कर लेनी चाहिए। लिहाजा हमें चूँकि ज़कात अदा करना है और जिसको हम ज़कात दे रहे हैं वो मुस्तहिक है तो ही ज़कात होगी। ये मसला अच्छी तरीके से जहन में रखें। ज़कात उसी वक्त अदा होगी जब हम मुस्तहिक को देंगे। गैर मुस्तहिक को दे देंगे और लाखों रुपया हमने ज़कात में दे दिया है, ज़कात अदा नहीं हुई है, फिर से आपको ज़कात देना पड़ेगा। ये बहुत अहम मसला है और ज़कात का जो निज़ाम है उसमें ये एक अहम रोल रखता है। लिहाजा इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। तो चलिए नाज़रीन, वक्त हो चला एक और छोटे से ब्रेक का। ज़कात का निज़ाम, ये आज का हमारा उन्वान है। अगर आपके ज़हन में कोई भी सवाल है तो बिला झिझक आप कॉल कर सकते हैं।